बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पीके न्यूज़ के साथ मैं हूँ रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबर शामिल करते हैं विहाड़ी से। मोहम्मद शमून नज़ीर की रिपोर्ट के मुताबिक नौजवान क़यादत उभरती हो ही सियासी समाजी शख्सियत नौजवान की पहचान रहना। मुस्लिम लीग नून महर हक नवाज मलूका और साबिक MNA MLC मुस्लिम लीग नून सईद अहमद खान मनीस ने साबिका चेयरमैन बल्दिया नादर अली भट्टी की फुफो जान और हदायतुल्लाह भट्टी की वालिदा मोहतरमा की फातिहा खानी की और उनकी बख्शिश की दुआ मांगी। इस मौके पर हक नवाज मलूका ने कहा कि मैं मुस्लिम लीग नून का कारकुन हूँ, मुस्लिम लीग के लिए दिन रात मेहनत करूंगा। मजीद उनका क्या कहना था, जानते हैं इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, नौजवान क़यादत उभरती हुई सियासी व समाजी शख्सियत नौजवानों की पहचान रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मार हक नवाज मलूका और साबिका MNA MLC मुस्लिम लीग नून सईद अहमद खान मनीस ने साबिका चेयरमैन बल्दिया नादर अली भट्टी की फुफो जान और हदायतुल्लाह भट्टी की वालिदा मोहतरमा की फातिहा खानी की और उनकी बख्शिश की दुआ मांगी। इस मौके पर हक नवाज मलूका ने कहा कि मैं मुस्लिम लीग नून का कारकुन हूँ, मुस्लिम लीग के लिए दिन रात मेहनत करूँगा। मजीद कहा कि इस मुल्क के इन दुश्मनों के खिलाफ हूँ जो इस मुल्क में पिछले कुछ सालों से फितना और फसाद फैला रहे हैं। कभी धरनों, कभी लॉन्ग मार्च और कभी आज़ादी, कभी बैरूनी साजिश जैसे झूठे नारों से मुल्क को नुकसान पहुँचाने की कोशिश में लगे हुए हैं। ये लोग इक़्तिदार में होते हैं तो मुल्क को नुकसान पहुँचाते हैं और ये इक़्तिदार से बाहर होते हैं तो मुल्क के खिलाफ साजिशें करते हैं। हमें उनको बेनकाब करना है और करते रहना है। जी। शेखपुरा से पीके न्यूज़ के नुमाइंदे ब्यूरो चीफ तारिक खान लोधी की रिपोर्ट के मुताबिक ट्रक की मोटरसाइकिल को टक्कर। फरुखाबाद सरगोदा रोड पर तेज रफ्तार ट्रक ने मोटरसाइकिल को टक्कर मार दी। हादसे में मोटरसाइकिल सवार मौके पर जाम बहक हो गया। रेस्क्यू 1112 शेखपुरा की इमदादी टीम ने मौके पर पहुंचकर जाम बहक नौजवान की लाश को पुलिस के हवाले कर दिया। जाम बहक होने वाले की शनाख्त आदिल वल्द गुलाम नबी 25 साल से हुई। लियाकतपुर से पीके न्यूज़ के नुमाइंदे महबूब नवाब साहबजादा अराई आज अल्हम्दुलिल्लाह अमन कमेटी की तरफ से अहम मीटिंग की गई। नौजवान का इत्तफाक हुआ, साथ चलने का अज़म और साथ देने का अज़म। 4 मोहल्लों के मसाइल हल करेंगे। मोहल्ला हाजी मलिक अब्दुल करीम अराई, बस्ती मलिक सरवर अराई, मोहल्ला वैंस, मोहल्ला माछी सब मेंबरान ने अहद किया कि इंशाल्लाह हम अपने मोहल्लों के साथ हर मुश्किल वक्त में खड़े हैं और खड़े रहेंगे। मोहल्लों के जो मसाइल हैं वो हल करवाएंगे। इस मौके पर एडमिन अमन कमेटी एंकर पर्सन ब्यूरो चीफ तहसील लियाकतपुर मलिक महबूब नवाब साहबजादा अराई। इस मौके पर सैयद सुहेल शाह गिलानी, सैयद अयाज शाह बुखारी, एहसन शबीर पाकिस्तान ब्लड सोसाइटी बिस्मिल्लाह सीनियर वाइस प्रेसिडेंट मलिक सैफुल्लाह अराई, मोहसिन शबीर मलिक असमतुल्लाह, मलिक रहमतुल्लाह, मोहसिन शबीर खान, हनीफेंस, डॉक्टर तमीर अल हसन, शाहिद भट्टा, मलिक आबिद अराई, मोहसिन खान लांघा, राशिद कुम्हार, इरफान पोली शाह, ज़ेब माछी और दीगर ने शिरकत की। जतोई से पीके न्यूज़ के नुमाइंदे गुलाम मुस्तफ़ा जोया की रिपोर्ट के मुताबिक दरिया सिंध के मुकाम पर 2 असलाह जिला मुजफ्फरगढ़ और जिला राजनपुर को मिलाने वाले स्ट्रेल पुल महकमा हाईवे और ठेकेदार की मुबैना गफलत के बाद अल्तवा का शिकार। अहले इलाके को सफरी मुश्किलात में शदीद मुश्किलात का सामना। विहाड़ी से मोहम्मद शमून नज़ीर की रिपोर्ट के मुताबिक 5 मरला और 3 मरला हाउसिंग स्कीम के पार्क वैरान टूट फूट का शिकार। सीवरेज पानी की झील बन गई। बदबू मच्छरों ने मकीनों की जिंदगी अज़ाब बना दी। डिस्पोजल और सीवरेज खाल के ओवरफुल रहने की वजह से जगह जगह गंदा पानी फैला हुआ है, जिससे ताफन ज़दा माहौल ने न सिर्फ मकीनों की जिंदगी अजीरन बनाकर रख दी बल्कि शदीद मोहलिक बीमारियां भी फैल रही हैं। मजीद जानते हैं मोहम्मद शमून नज़ीर से। जी मोहम्मद शमून, मजीद आगाह करें। जी बिल्कुल, बिहाड़ी शहर की सबसे गुंजान आबादी 911 WB के इलाके 3 मरला स्कीम, 5 मरला स्कीम, हाउसिंग स्कीम के पार्क वैरान टूट फूट का शिकार है। सेवरेज पानी की झील बन गई है। बदबू ये मच्छरों ने मकीनों की जिंदगी अजाब बना दी है। मकीनों में मकसूद अहमद, गुलाम मुस्तफ़ा, अब्दुल गफ़ार चौधरी, नदीम, अल्ताफ़, बाबा इस्लाम, अनवर अली ने एहतजाज करते हुए बताया कि बल्दिया अफसरान व अमला की नहली व गफलत से चक नंबर 11 WB में गवर्नमेंट की 5 मरला हाउसिंग स्कीम और 3 मरला स्कीम में डिस्पोजेबल और सेवरेज खाल के ओवरफ्लो रहने की वजह से जगह जगह गंदा पानी फैला हुआ है, जिस ताफन ज़दा माहौल ने न सिर्फ मकीनों की ज़िंदगी अजीरन बनाकर रख दी है बल्कि शदीद मोहल्लक बीमारियों भी फैल रही हैं। अच्छी भली सहूलियात से आरास्ता हुकूमत पंजाब की बनाई गई कॉलोनी मच्छर और डेंगी कॉलोनी की शक्ल अख्तियार कर चुकी है। कुछ मकीन तो तंग आकर तर्क सुकूनत अख्तियार कर रहे हैं। डिप्टी कमिश्नर विहाड़ी सफदर चैर विरक जो अवाम के मसाइल हल और शहर को तरक्की याफ्ता बनाने के लिए खास मुतहरक हैं से मुतालबा किया
کیا ہے وہ اس سنگین مسئلے کے حل کے لیے بلدیہ افسران کے ہمراہ خود وزٹ کریں تاکہ انہیں مکمل آگاہی ہو مکینوں میں کون سے عذاب جھیل رہے ہیں۔ جی بالکل، خانیوا روڈ سے ملانے والی واحد سڑک 5 مرلہ اسکیم اور 3 مرلہ اسکیم جو کہ کی سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں، پارک ویران ہے، 4 دیواری تک نہ ہے۔ نکاسی آب نہ ہونے کی وجہ سے کئی سالوں سے سیوریج کا پانی کھڑا ہو چکا ہے۔ بستی کی طرف آنے والی مین شہرائیں اور گھروں کے ارد گرد سیوریج کا پانی کھڑا ہو جانے کی وجہ سے مکینوں کا سانس لینا بھی محال ہو چکا ہے، جبکہ اس ایریا میں لگی بجلی کی مین تاریں اور ٹرانسفارم بھی نامعلوم چور لے چکے ہیں۔ بجلی کی سپلائی منقطع اکثر رہتی ہے۔ چاروں طرف گندے پانی میں گھرے ہوئے مکینوں کو مجبوراً اسی پانی سے گزر کر آنا جانا پڑتا ہے، جبکہ سیوریج کے پانی نے پینے والے زیر زمین پانی کو بھی آلودہ کر رکھا ہے۔ علاقہ مکینوں نے مضر صحت پانی پینے پر مجبور ہیں۔ بچے بڑے سب خطرناک وبائی امراض کا شکار ہو کر ہسپتال میں جا رہے ہیں، جبکہ اہل علاقہ نے شدید احتجاج کرتے ہوئے کہا کہ ایک بار نہیں متعدد بار درخواست اور لکھ کر کھلی کچہریوں میں جا کر شکایات کے باوجود انتظامیہ خواب خرگوش کے مزے لے رہی ہے، جس پر اہل علاقہ نے ڈپٹی کمشنر وہاڑی سے اور دیگر اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ وہاڑی سے محمد شمون نذیر کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر صفدر حسین ورکا علی الصبح شہر بھر کا دورہ۔ ڈپٹی کمشنر نے DHQ ہسپتال، سبزی منڈی اور شہر کی صفائی کو چیک کیا۔ ہسپتال میں ڈاکٹرز کی حاضری یقینی بنانے کی ہدایت کی۔ مریضوں کے معاملے میں کسی بھی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ ہسپتال میں ادویات اور سٹاف کی حاضری کو بھی یقینی بنانے کی ہدایت۔ سبزی منڈی میں بولی کے عمل کو بھی چیک کیا۔ مزید بتا رہے ہیں محمد شمون نذیر۔ جی بالکل، ڈپٹی کمشنر وہاڑی صفدر حسین ورک نے سبزی منڈی، DHQ ہسپتال اور شہر کے مختلف علاقوں کا وزٹ کیا۔ ڈپٹی کمشنر صفدر حسین ورک نے سبزی منڈی میں نیلامی کے عمل کا جائزہ لیا۔ سبزی منڈی میں طلب و رسد کو چیک کیا۔ ڈپٹی کمشنر نے سیکٹری مارکیٹ کو سبزیوں و پھلوں کی طلب و رسد پر گہری نظر رکھنے کی ہدایت کی اور کہا کہ سبزیوں و پھلوں کی قیمتوں میں خود ساختہ اور اضافہ برداشت نہیں کیا جائے گا۔ حکومت پنجاب کی ہدایت پر عوام کو ریلیف فراہم کرنا اولین ترجیح ہے۔ سبزی منڈی میں صفائی ستھرائی پر خصوصی توجہ دی جائے۔ ڈپٹی کمشنر صفدر حسین ورک نے DHQ ہسپتال کا بھی وزٹ کیا۔ ہسپتال میں طبی سہولیات کی فراہمی کا جائزہ لیا، مریضوں کی تیمارداری بھی کی۔ ڈپٹی کمشنر نے ہسپتال میں حاضری، ادویات کا ریکارڈ، صفائی ستھرائی کا معائنہ کیا۔ ڈاکٹرز کو پیشہ ورانہ امور احسن انداز میں ادا کرنے کی ہدایت کی۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ حکومت پنجاب کی ہدایت پر عوام کو بہترین علاج معالجہ کی فراہمی یقینی بنائی جائے۔ ڈپٹی کمشنر نے شہر بھر میں وزٹ کر کے صفائی ستھرائی کا بھی معائنہ کیا۔ ڈپٹی کمشنر نے میونسپل کمیٹی کو بہترین میونسپل سروسز مہیا کرنے کی ہدایت کی اور کہا کہ صفائی مہم پر خصوصی توجہ دی جائے۔ گلی محلوں، مین شاہراہوں پر صفائی صاف ستھری ہونی چاہیے۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر وہاڑی، نعمان محمود رانا، CO میونسپل کمیٹی علی احمد صابر بھی موجود تھے۔ جی میلسی سے محمد مختار سولنگی کی رپورٹ کے مطابق ریلوے اسٹیشن میلسی کے قریب ڈکیتی کی واردات، ڈاکو تاجر کو فائر مار کر لاکھوں روپے لوٹ کر فرار۔ ریلوے اسٹیشن کے قریب میلسی کے رہائشی تاجر خوشی محمد کے بیٹے کو دن دہاڑے مسلح ڈاکو نے اسلحے کے زور پر ڈکیتی کا نشانہ بنایا۔ ڈاکو لاکھوں روپے نقدی لے کر فرار ہو گئے۔ مذمت پر نوجوان تاجر کو فائر مار کر زخمی کیا اور آسانی سے بھرے شہر میں فرار ہونے۔ میلسی کے تاجروں نے روز کی چوری اور ڈکیتی کی وارداتوں کے خلاف احتجاج کیا۔ DPO وہاڑی، RPO ملتان سے وارداتوں کے خلاف ایکشن لینے کا مطالبہ کیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے PK نیوز۔